अस्सलाम वालेकुम। इमाद्स ओडिसी में खुश आमदीद। मैं हूँ इमाद कासिर और आज हमारा मौजू है ग़ुलाम मोहम्मद कासिर की शायरी और पैरासाइकोलॉजी। पैरासाइकोलॉजी को आप ऐसे उलूम व फ़नून का मजमुआ करार दे सकते हैं जिनका ताल्लुक़ ऐसे मुशाहिदात व तजर्बात से हो जिन्हें हवास ख़म्सा आम हालात में महसूस न कर सकते हों। माबादु नफ्सियात इसे कहा जाता है। कुछ ऐसी मावराई कैफ़ियत समझ लीजिए, जैसे आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस है या एस्ट्रल प्रोजेक्शन है या नियर डेथ एक्सपीरियंस है या इस तरह या क्लेयरवॉयंस है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं, टेलीपैथी है, ये सारी उसकी ज़ैली शाखें करार दी जा सकती हैं और इन तमाम चीज़ों को पैरासाइकोलॉजी की तारीफ़ में शामिल कर सकते हैं। लेकिन वाज़ेह रहे कि पैरासाइकोलॉजी सिर्फ़ इन्हीं उलूम व फ़नून तक महदूद नहीं है। कासिर साहब की शायरी की जहाँ तक बात है तो मोहब्बत का जज्बा उनकी शायरी का एक बुनियादी जज्बा है और उनका मारूफ़ तरीन शेर भी इसी हवाले से है। और उनकी शायरी में आपको खुदा से मोहब्बत, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, अहले बैत से मोहब्बत आपको उनकी शायरी में बहुत शिद्दत से नज़र आती है। उनका रिसाई कलाम का एक अलग मजमुआ है जिसमें आप ये तमाम ज़ाविये देख सकते हैं। फिर उनकी वतन से मोहब्बत या कायद और इकबाल से मोहब्बत या बहुत सी जो हमारी कदावर अदबी शख्सियात हैं जैसे अहमद अदीम कासमी साहब या फैज़ अहमद फैज़ साहब और मजीद अमजद साहब, इनके हवाले से जो कासिर साहब की नज़में हैं वो आप देख सकते हैं कि उनकी इन शख्सियात से किस तरह की एक अकीदत रही। फिर कासिर साहब की अमन से मोहब्बत भी आपको उनकी शायरी में बहुत मकामात पर नज़र आती है, चाहे वो उनकी बारूद के बदले हाथों में आ जाए किताब तो अच्छा हो, ये वाली गज़ल हो, या चाहे उनकी वो नज़में हों जो उन्होंने पेशावर में गढ़ी कमरदीन में जो बमों के धमाके से स्कूल के बच्चे शहीद हुए थे, वो नज़में हों। तो आपको उनकी शायरी में मोहब्बत अपने मुख्तलिफ़ ज़ावियों में नज़र आती है। लेकिन उनकी शायरी में पैरासाइकोलॉजी का जो एक अंसर है इस पे कदरे कम बात हुई है। मेरी एक तहरीर मौजूद है इस हवाले से और आज मैं उसी हवाले से गुफ्तगू कर रहा हूँ कि कासिर साहब की ज़िंदगी में जो उनका तीसरा शेरी मजमुआ शाया हुआ दरियाए गुमा के उन्वान से 1997 में उनकी ज़िंदगी में शाया होने वाला ये आखिरी मजमुआ था। उसका एक शेर है कि वो बेदिली में कभी हाथ छोड़ देते हैं तो हम भी सैरे समावात छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे सैरे समावात की जो तरकीब है इससे पहले शायद ही कहीं और नज़र आई है। हर कैफ ये शेर बज़ाहिर जितना सादा लगता है उतना सादा नहीं है और इसकी परतें अगर खोली जाएँ तो पैरासाइकोलॉजी की मुख्तलिफ़ मनाज़िल आपको इसमें महसूस होती हैं। फिर जो कासिर साहब का दूसरा शेरी मजमुआ जो उनकी ज़िंदगी में शाया हुआ था 1988 में, उसका उन्वान ही बड़ा पुरअसरार मालूम होता है कि आठवां आसमां भी नीला है। और इसी उन्वान के तहत जो उनकी नज़्म है उस नज़्म में भी आपको वाज़ेह तौर पर ऐसे हवाले मिलते हैं। फिर इसी मजमुए की एक नज़्म समीता पाटिल के उन्वान से है और उस नज़्म को अगर आप पढ़ते हैं और उस नज़्म के हवाले से जो ख़ास बात है जो कासिर साहब के हवाले से फ़न और शख्सियत पे जो मकाला है एम.फ़िल का डॉक्टर सुहेल अहमद ने पेशावर यूनिवर्सिटी से किया है वो मकाला, उसमें इस वाक़ये की तफ़सील मौजूद है कि ये जो समीता पाटिल के उन्वान से नज़्म है ये उस सुबह मुकम्मल हुई जिस शाम को समीता पाटिल का इंतकाल हुआ और इसको पैरासाइकोलॉजी में प्रीकॉग्निशन कहते हैं, यानी बाद में वक़ूअ पज़ीर होने वाले वाक़यात की पहले से ख़बर हो जाना। 1996 में कासिर साहब ने रेडियो पाकिस्तान पेशावर मरकज़ को एक इंटरव्यू में कहते हैं कि इन दिनों जो फ़िलासफ़ी का ताज़ा तरीन मौज़ू है, यानी उन दिनों 1996 में, वो है हीट विदाउट लाइट एंड लाइट विदाउट हीट का जो कॉन्सेप्ट है, इस पे बात हो रही है फ़िलासफ़ी में। और आप सोचिए कि इस इंटरव्यू से उनका 20-21 साल पुराना शेर जो 70 की दहाई के वस्त में उन्होंने कहा था, जो उनके पहले मजमूए की गज़ल का मतला है कि आग दरकार थी और नूर उठा लाए हैं, हम हथेली पे अबस तूर उठा लाए हैं। और माबदुन नफ्सियात से ख़ुसूसी दिलचस्पी थी
شہزاد احمد صاحب کو، اور شہزاد احمد صاحب نے قاصر صاحب کے پہلے مجموعے تسلسل کے حوالے سے کہا تھا کہ قاصر نے بہت سے ایسے گوشوں کی نقاب کشائی کی ہے جو اس سے پہلے سامنے نہیں آئے۔ شہزاد صاحب کا اشارہ پیراسائیکالوجی کے انہی موضوعات کی طرف تھا۔ کچھ اور اشعار دیکھیے کہ یوں ہی آسان نہیں ہے نور میں تحلیل ہو جانا، وہ ساتوں رنگ قاصر ایک پیراہن میں رکھتا ہے، بچی طور سے جو اترنے لگیں وہ کرنیں میرے فن کی تورات پر، گلے ماہ گھومتے چاک پر کف کوزہ گر سے پھسل گئی، کہ بساط گردش سال و سن یہی فرق اپنے پرائے کا، میں نے پڑھا تھا چاند کو انجیل کی طرح، اور چاندنی صلیب پر آ کر لٹک گئی۔ اندیکھی دنیاؤں اور واضح مابعد و نفسیاتی حوالوں سے ہٹ کر اگر ہم قاصر کے جو رومانوی اشعار ہیں ان کو بھی دیکھیں تو وہاں پہ بھی ہمیں ایک خاص پراسراریت نظر آتی ہے۔ جیسے یہ شعر دیکھیے، خوشبو گرفت عکس میں لایا اور اس کے بعد میں دیکھتا رہا تیری تصویر تھک گئی، پہلے ایک سائے سے خوشبو کو نکلتے دیکھوں، پھر وہ خوشبو تیری تصویر میں ڈھل جاتی ہے، اسی لیے تو زمیں پر وہ اجنبی نہ لگے، میں ان سے پہلے ملا تھا کسی ستارے پر۔ آپ نے محسوس کیا کہ ان تینوں اشعار میں بظاہر تو وہ رومانوی اشعار لگتے ہیں، لیکن آپ دیکھیں سائے سے خوشبو کا نکلنا یا ستاروں پہ ملنا یا خوشبو کو گرفت عکس میں لانا، یہ پیراسائیکالوجی کی مختلف منازل قرار دیا جا سکتا ہے ان چیزوں کو۔ رنگوں کی اہمیت پہ بہت زور ہے پیراسائیکالوجی میں۔ رنگوں کی اپنی نفسیات ہوتی ہے جو آپ کے تاثرات کے ساتھ تبدیل بھی ہوتی ہیں، یہ بات پکاسو نے کہی تھی۔ اور اب آپ شعر دیکھیے کہ سب رنگ ناتمام ہوں، ہلکا لباس ہو، شفاف پانیوں پر کمل کا لباس ہو، رنگ پھولوں نے چنے آپ سے ملتے جلتے، اور بتاتے بھی نہیں کون ادھر آیا تھا۔ رنگوں کی طرح ہندسوں کو بھی بہت اہمیت حاصل ہے پیراسائیکالوجی میں اور سیاقت الاعداد، اور اس حوالے سے اگر آپ دیکھتے ہیں تو ہندسوں کی جو ایک اپنی پراسراریت ہے، ان کے اپنے راز ہیں، وہ ایک الگ موضوع ہے۔ لیکن قاصر صاحب کے جو اشعار جن میں ہندسوں کا ذکر آیا، ان کے بہت سے ایسے اشعار ہیں اور ان میں ایک بہت عجیب طرح کی آپ کو ایک پراسراریت محسوس ہوتی ہے۔ شعر دیکھیے گا کہ ساری چابیاں میرے حوالے کیں اور اس نے اتنا کہا، آٹھوں پہر حفاظت کرنا شہر ہے 9 دروازوں کا، ملنے کی ہر آس کے پیچھے اندیکھی مجبوری تھی، راہ میں دشت نہیں پڑتا تھا 4 گھروں کی دوری تھی، 6 دن تو بڑی سچائی سے سانسوں نے پیام رسائی کی، آرام کا دن ہے کس سے کہیں دل آج جو صدمے سہتا ہے۔ کسی شے، مقام یا شخص یا واقعے کے بارے میں جسمانی طور پر بعید ہوتے ہوئے اس کے بارے میں علم حاصل کرنا، اس سے پیراسائیکالوجی میں کلیئرموئنس کہتے ہیں، اور یہ بھی پیراسائیکالوجی کی ایک ذیلی شاخ ہے۔ اسی پس منظر میں آپ شعر دیکھیے کہ کیسے دیوار کے اس طرف کی عبارت ملی، اور دیکھیے کہ شعر میں نے مانا حد نظر تک اس کی جلوہ نمائی ہے، اس سے آگے دیکھ سکو تو صرف میری بینائی ہے۔ خوابوں کی اہمیت کا تذکرہ گزشتہ مذاہب سے لے کر دین اسلام تک، اور پھر سگمنڈ فرائڈ اور کارل یونگ کی تھیوریز اور ان کی بکس موجود ہیں، بہت تفصیل سے اس کے اوپر بات کی گئی ہے۔ اور قاصر صاحب کے وہ اشعار جن میں خواب کا ذکر ہے وہ بھی بہت زیادہ ہیں، اور ان میں پراسراریت کا پہلو اپنی جگہ ہے۔ کچھ شعر آپ سنیے کہ خواب گوں سائے نظر آتے ہیں بے خوابی کے، میرے کمرے کی فضا کتنی طلسماتی ہے، ایک خواب نما بیداری میں جاتے ہوئے اس کو دیکھا تھا، احساس کی لہروں میں اب تک حیرت کا سفینہ بہتا ہے۔ قدیر شفائی صاحب نے قاصر صاحب کی وفات پر کہا تھا کہ قاصر کی منزل افق سے بھی پار تھی،
قتیل صاحب کو اندازہ تھا کہ افق سے پار انہی لوگوں کی منزل ہو سکتی ہے جو افق سے پار دیکھنے کی صلاحیت رکھتے ہوں، اور قاصر صاحب بلا شبہ افق سے پار انہی دنیاؤں میں ہیں جن کی بازگشت ہمیں ان کی شاعری میں محسوس ہوتی ہے۔ اور قاصر صاحب کے اس شعر پر میں اپنی گفتگو کو تمام کروں گا کہ سکونت جس بھی سیارے پہ ہو، ہم اپنی آنکھوں میں نئے خطوں کی خاطر خواہش تسخیر رکھتے ہیں۔ بہت شکریہ۔